क्लास 12 का उर्दू चैप्टर नंबर 23 एहसान दानिश। इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों है। चलो जल्दी से शुरू करते हैं। एहसान दानिश चैप्टर नंबर 23। पहला सवाल, मैमार किसको कहते हैं? राजमिस्त्री को मैमार कहते हैं। सवाल नंबर 2, बोध कैसा मिस्त्री था? इसका जवाब है बोध शरीफ और मेहनती मिस्त्री था। अगर आप लोग किताब में पढ़े होंगे आप लोग को लगता होगा ये सही आंसर है। सवाल नंबर 3, रट पर मजदूर की मजदूरी कितनी थी? ये आप लोग को पता ही होगा, पढ़े होंगे तो। अगर इसका जवाब है रट पर मजदूर की मजदूरी 12 आना थी। सवाल नंबर 4, रट से क्या मुराद है? इसका जवाब है रट्टा कुएं से पानी निकालने वाला एक आला जिसमें पहिया लगा रहता है। समझे? रट्टा कुएं से पानी निकालने वाला एक आला से जिसमें पहिया लगा रहता है। समझ गए? सवाल नंबर 5, रट्टा कौन था? रट्टा कौन था? इसका जवाब है रट्टा राहत पर काम करने वाला एक मिस्त्री था। सवाल नंबर 6, एहसान दानिश ने किस यूनिवर्सिटी में मजदूरी का काम किया था? इसका जवाब है एहसान दानिश ने लाहौर यूनिवर्सिटी में मजदूरी का काम किया था। किस यूनिवर्सिटी में? लाहौर यूनिवर्सिटी में, याद रखिएगा आप लोग। सवाल नंबर 7, आम तौर पर रट्टा चलाने का काम किस जानवर से लिया जाता है? ये आप लोग को पता ही होगा। आम तौर पर रट्टा चलाने का काम किस जानवर से लिया जाता है? इसका जवाब है रट्टा चलाने का काम बैल से लिया जाता है। किससे? बैल से लिया जाता है। सवाल नंबर 8, रट्टा किस निगाहें मेहनतिया से क्यों झुक गए थे? रट्टा निगाहों ममूनियत से क्यों झुक गई? इसका जवाब है रट्टा निगाहें ममूनियत से इसलिए झुक गई कि एहसान दानिश ने इस जगह एक घटना का काम करने का वादा किया था। सवाल नंबर 9, हर नोट किसको कहते हैं? हर नोट किसको कहते हैं? इसका जवाब है खूबसूरत और घुटीले बंदे के नौजवान को हर नोट कहते हैं। किसको कहते हैं? खूबसूरत और खंटोले बंदे को नौजवान को हर नोट कहते हैं। सवाल नंबर 10, मस्ती के लड़के ने क्यों काम छोड़ दिया था? इसका जवाब है खून का दस्त आने की वजह से मुंशी के लड़के ने काम करना छोड़ दिया था। ऑब्जेक्टिव सवाल ख़त्म। अब आ गया सब्जेक्टिव सवाल, मुख्तसर गुफ्तगू। सवाल नंबर 1, रट के पानी से कौन कौन से काम लिए जाते थे? इसका जवाब है रट के पानी से कई काम किए जाते थे। रट के पास से एक नदी निकलती थी जो हौज से जाती थी और वो हौज के हमेशा पानी से भरा रहता था और हौज के पानी से ईंटें भिगोई जाती थी और चुनांचे भी बनाए जाते थे और दीवारों पर भी छटकारे जाते थे। सवाल नंबर 2, रट की मौत कैसे हुई? इसका जवाब है रट एहसान दानिश के रट पर काम करता था और वो काम तो बैल का था, लेकिन बैल नहीं मिलने पर ये काम आदमी से लिया जाता था। क्यों? बैल नहीं मिल रहा था इसलिए आदमी करता था और रट अपनी घरेलू मजबूरी की वजह से रट चलाने का काम करता था। अगर आखिरकार वो 3-4 दिन तक काम पर नहीं आया, कौन? रट नहीं आया था। बाद में मालूम हुआ कि 3-4 दिन खून की दस्त आने पर इंतकाल हो गया था। किसका? रट का इंतकाल हो गया था। सवाल नंबर 3, मुंसिफ थकान मिटाने के लिए क्या तरकीब करता था?
اس کا جواب ہے منصف تھکان مٹانے کے لیے معمول بتایا تھا۔ جب وہ ٹرک چلاتے چلاتے تھک جاتا اور کام سے فارغ ہو جاتا تھا تو پہلے پیر بدن میں تیل مسلتا تھا، پھر اپنی پانی گرم کرتا تھا، پھر اچھی طرح غسل کرتا تھا۔ کون؟ منصف۔ اس عمل سے منصف کی دن بھر تھکان دور ہو جاتی اور جسم ہلکا ہو جاتا تھا۔ منصف کا ایڈجیکٹو بھی قسم سبجیکٹو کا دوسرا، اردو میں جمع بنانے کے لیے 4 قاعدے کی تعریف مثال کے ساتھ لکھیں۔ اردو میں قاعدے کی تعریف مثال میں لکھیں۔ پہلا، تمام لفظ مذکر ہو یا مؤنث جب وہ حروف علامتنے سے کی، قید کے وغیرہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہو تو ان کی جمع ون سے بنتی ہے۔ جیسے مرد مردوں، عورت عورتیں، جوان جوانی، جیسے آخر میں نون نہ آئے۔ سوال دوسرا، اگر اسم کے آخر میں علامت تذکیر الف یا ہا ہوتی ہے تو جمع میں یہ علامت یا مجہول سے بدل جاتی ہے۔ جیسے بچے جیسے بچے، ہا آیا نا لاسٹ میں، بچے آیا، لڑکا الف آیا، یہاں الف بتا رہا نا، لڑکا لڑکے۔ اسم کے آخر میں نون غنہ ہو تو اور اس سے پہلے الف ہوتی ہے تو جمع میں الف یائے معجول سے بدل جاتی ہے۔ الف ہو تو یائے معجول بدل جاتی ہے۔ جیسے میں دیکھتے ہیں کنوے، جیسے الف آیا لاسٹ میں، یہاں میں بدل گیا نا، کنوے، دھنوے۔ سوال نمبر چوتھا، اسم کے آخر میں علامت تنیات یعنی یا حروف ہو، اسم کے آخر میں تنیات معروف ہو تو اس کی جمع الف اور نون غنہ کے اضافہ سے بنتی ہے، اضافہ سے نون غنہ ہو جائے۔ جیسے روٹی روٹیاں، خوشی خوشیاں، لڑائی لڑائیاں، جیسے نون آخر میں نون آئے، یہ روٹی میں جا رہا ہے، یا کو گیپ کر دینا، نون غنہ کر دینا، نون لا دینا ہے۔ جیسے روٹی روٹیاں، بہت طرح چیز رکھ سکتا ہے۔ درجہ ذیل میں سے سوال نمبر 3، درجہ ذیل محاورے کے معنی واضح کرتے ہوئے جملے بتائیں۔ اس میں تین چیز پوچھ لیا، جیسے محاورہ بھی پوچھا ہے، معنی بھی اس کا بتانا اور جملے بھی۔ چلو دیکھتے ہیں۔ دانتوں میں انگلی دبانا، اس کا معنی کیا ہوگا؟ افسوس کرنا۔ دانتوں میں وہ کام نہیں کرتے، وہی افسوس کر رہا۔ اس کا جملہ ہوگا، اس کی حرکت دیکھ کر ہم دانتوں میں انگلی دبانے لگتے ہیں۔ اس کی حرکت دیکھ کے کسی کی بھی۔ آنکھ بچانا، انتظار کرنا، اس کا جملہ، ان کی راہ میں محمد آنکھ بچائے ہیں۔ تیسرا، بات کوپی جانا، برداشت کرنا، کسی نے اس کو کچھ بول دیا، وہی برداشت کر لیا۔ وہ میری باتوں کو پی گیا۔ آنسو پی جانا، غم کرنا، شرمندہ صدمہ سہنا، شرمندہ نہیں، صدمہ سہنا۔ میں اپنے آنسو پی گھر گیا۔ خاک کا پیوندہ لگانا، مر جانا، اس کا مطلب خاک کا پیوندہ لگانا کہ کوئی چیز کے لیے نہیں، مر جانا، وہ خاک کا پیوندہ ہو گیا۔ سوال نمبر 3، درجہ ذیل الفاظ کے ضد بتائیں۔ گہرا، اتھلا، شب روز، بیمار، صحت مند، لطیف، کیفیت، تعریف، شکایت، آشنا، بیگانہ، نا آشنا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگ کو ویڈیو اچھا لگا پلیز لائک اینڈ سبسکرائب کیجیے۔ ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کیجیے۔ دیکھتے ہیں آپ لوگ کو کیسا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا میرا والا۔